बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है खैरियत से होंगे। फ़िलहाल तो सदर ममलकत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल रोका हुआ है, अभी तक उसके ऊपर दस्तखत नहीं किए और लग रहा है कि वो शायद दस्तखत ना करें। और ये वही बिल है जिसमें आज खुद नोटिस का जो चीफ जस्टिस का इख्तियार है वो ख़त्म कर दिया गया है और अब 3 मुअज़्ज़ज़ जजेस जो हैं, यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और फिर नंबर 2 और नंबर 3, उन पर मुश्तमिल एक कमेटी इसका फ़ैसला करेगी और जो बेंच तश्कील दिया जाएगा मुख्तलिफ़ केसेस की समाअत के लिए, वो भी ये 3 रुकनी कमेटी ही बनाएगी। सदर ममलकत कभी कहते हैं मैंने आईनी माहिरीन से राय लेनी है, कभी मैं कानूनी माहिरीन से मशावरत कर रहा हूँ, और कभी जो है वो हालात को संभालने की बजाय पक्का जो है वो एक रोल जो जिसको कहते हैं कि वो रोल अदा कर रहे हैं तहरीक इंसाफ के कारकुन का, वो बगाड़ पैदा कर रहे हैं। और ये कानून तो बन ही जाना है, विद इन 14 डेज वो इसके ऊपर साइन कर देते तो ठीक है, वरना हुकूमत को वापस भिजवाएंगे। हुकूमत फिर वापस भिजवा देगी, फिर 7 दिन रोक सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। फिर जब दोबारा वापस भिजवाएंगे, गवर्नमेंट पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन में ले जाकर इसको मंजूर कर लेगी और अगर सदर फिर भी दस्तखत नहीं करता तो विद इन 10 डेज वो कानून आज खुद बन जाएगा। तो सदर इसको ज़्यादा देर ज़्यादा से ज़्यादा 1 महीना रोक सकते, ज़्यादा नहीं रोक सकते। देखो, इस लड़ाई में एक फरीक बन चुके हैं। रियासती सरबराह का जो काम होता है, ममलकती सरबराह हैं कि वो चीज़ों को संभाले, चीज़ों को बेहतर करे, ना कि उसका ये काम हो कि वो पार्टी बन जाए, वो कारकुन बन जाए, वो इमरान खान का यूथिया बन जाए। तो ये चीज़ें नहीं चलती। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं। ये टकराव है, ये तबाही है जिसकी तरफ खुद सदर ममलकत इस मुल्क को लेकर जा रहे हैं और इसमें बड़े हिस्सेदार उनके जो हैं वो इमरान खान हैं। और जो बिटवीन द लाइन हैं, अब मुझे आप बताइए, फवाद चौधरी, बैरिस्टर अली ज़फ़र, फैसल चौधरी, नईम बुखारी और दीगर वो जो वकला की इनकी एक टीम है, अज़हर सदीक एंड कंपनी, ये वो लोग हैं जो कि सबको पता है कि ये तहरीक इंसाफ के वकला हैं। उनसे सदर ममलकत राय ले रहे हैं। भैया, पर आपने राय लेनी है, उनसे राब्ते कर रहे हैं, वो सदर से राब्ते कर रहे हैं और सदर पर दबाव डाल रहे हैं कि आपने इसको साइन नहीं करना, आपने इसको दबा कर रखना है और हुकूमत को वापस भेज देना है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट आपके हक में फैसला दे दे, बेंच आपकी मर्जी का बन जाए, वो बात ठीक है। लेकिन ये जी आपको कबूल नहीं है कि अगर फुल कोर्ट बन जाए, तमाम मुअज़्ज़ज़ जजेस साहबान बैठ जाएं, इसका फैसला कर दें, इलेक्शन की तारीख दे दें, नून लीग भी इसको मानने के लिए तैयार, पीडीएम भी मानने के लिए तैयार, सारी जमातें मानने के लिए तैयार, लेकिन आप जो है उसकी राह में रुकावट बन रहे हैं। और माज़रत के साथ इस जो रिक्वेस्ट तमाम जमातों की थी, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की थी, उसको रिजेक्ट कर दिया गया। ये मैं इसको सदर साहब की ज़ात से जोड़ना इस वजह से भी ज़रूरी समझता हूँ कि कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कही ये बात कि हुकूमत और अपोजिशन को मुज़ाकरात करने चाहिए और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात में अहम रोल सदर ममलकत अदा कर सकते हैं। लेकिन वो क्या करें, वो पीटीआई के कारकुन से आगे सोचते नहीं, उससे आगे उनकी सोच जाती नहीं। तो यही तो वो इश्यूज हैं जिन इश्यूज की बिना पर चीज़ें जो हैं वो संभलने की बजाय वो ख़राब हो रही हैं। अब ये सूरत हाल ऐसी बन गई है
کہ یہ صورتحال ایسی بن گئی ہے کہ اگر صدر چاہے ثالث کا کردار ادا کر سکتا ہے، کیونکہ وہ ریاست کے منصب کے اوپر فائز ہے، وہ ایوان صدر کو صلح صفائی کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ ویسے تو بڑی باتیں کرتے ہیں یہ اپنا جو فواد چودھری صاحب ہے کہ جی ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، شاہ محمود قریشی بھی کہتے ہیں مذاکرات کے لیے تیار ہیں، تو پھر بیٹھیں کسی جگہ کے اوپر، لیکن اندرون خانہ سازشیں کرتے ہیں۔ مطمع نظر صرف یہی ہے کہ ہم حکومت میں آ جائیں تو سب ٹھیک ہے، ہم حکومت میں نہیں آئیں گے تو سب کچھ غلط ہے، نظام جائے بھاڑ میں، پاکستانی عوام جائے بھاڑ میں، کوئی نہیں، لوگ مر رہے ہیں، راشن لیتے ہوئے مر رہے ہیں۔ کل کراچی میں کیا ہوا؟ بھگدڑ مچی، زکوٰۃ لینے والے لوگ، خواتین 8 تھیں، 3 بچے تھے، شہید ہو گئے، میں تو ان کو شہید بولوں گا۔ یہ اس ملک کا حال ہے کہ جہاں راشن کی تقسیم پہ جھگڑا ہو، وہاں پہ آپ نے سیاسی اور قومی مسائل کو کس طرح حل کرنا ہے؟ بات لیکچر کی نہیں ہے، بات ان زمینی حقائق کی ہے جو ہم اور آپ دیکھتے ہیں، جو کم از کم ہم بطور صحافی دیکھتے ہیں کہ اندرون خانہ ان کی سوچ کیا ہے۔ اندرون خانہ یہی سوچ ہے کہ پاکستان کے عوام کو یہ باور کرایا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان ہوگا تو ملک بچے گا، ملک میں استحکام آئے گا، ورنہ اس کے علاوہ جو بھی ہوگا وہ جناب تباہی و بربادی کو جنم دے گا، وہ اس کا باعث بنے گا۔ اس طرح سسٹم نہیں چل سکتا۔ کل کو ابھی سے وہ کہہ رہے ہیں، عمران خان تو کہہ رہا ہے جی میں تو جیتا ہوا ہوں، اگر کل کو آپ ہار گئے، نون لیگ جیت گئی تو آپ نے نہیں ماننا، اور اگر نون لیگ اور پیپلز پارٹی پی ڈی ایم والے ہار گئے اور پھر آپ نے نہیں ماننا، انہوں نے نہیں ماننا، تو پھر کہاں پہ بات اٹھے گی؟ اب ایمرجنسی کی باتیں ہو رہی ہیں، اب کہا جا رہا ہے کہ پنڈی کو سوچ رہا ہے۔ پہلے ہم کہتے تھے کہ پنڈی نیوٹرل ہے، اے پولیٹیکل ہے، لیکن جب آپ خطرات کا باعث بنیں گے، لیکن جب آپ چیزوں کو گڈ مڈ کریں گے، اپنی ذات کو آگے رکھیں گے قومی مفادات کے آگے، تو وہ سوچیں گے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ملک کی سلامتی کو خطرات لاحق ہوئے پھر ہم اپنا رول پلے کریں گے۔ اس وقت تک تو آپ نے ان کے خلاف مہم چلائی ہوئی ہے، آرمی چیف کے خلاف سوشل میڈیا پہ کیا کچھ نہیں ہو رہا، پھر کہتے ہیں یہ ہمارے فلاں بندے کو اٹھا لیا، فلاں بندے کو اٹھا لیا۔ کون تھی یہ ڈاکٹر فاطمہ؟ کون اس کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ چلا رہا تھا؟ ایسے ہزاروں اکاؤنٹ ہیں فیک آئی ڈی سے چلائے جا رہے ہیں، افواج پاکستان کی جو ہے وہ اس کے خلاف چلائے جا رہے ہیں، اور جب ان فیک آئی ڈی تک پہنچا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے اس کے پیچھے پی ٹی آئی ہے۔ یہ میں نے ایک مثال دی ہے، تو ظاہر ہے پھر ادارے بھی تو اپنا عزت و احترام کے لیے کچھ نہ کچھ تو کریں گے نا، آئین اور قانون کے راستے میں کچھ نہ کچھ تو کریں گے۔ سنبھل جائیں، سنبھلنا بہت ضروری ہے، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔